हमने जब उसे समझाया कि तेरे दो बच्चे हैं, तू इसको देख, तेरी ज़िंदगी ख़राब हो रही है। उसने कहा पापा मैं अपने दो बच्चों को देखूं या पाकिस्तान के करोड़ों बच्चों को देखूं, मुझे और ये सारा कुछ जो है एक औरत जो नाजायज़ इस मुल्क के सूबे में मुसल्लत की गई है फॉर्म 47 के तहत, उसकी अना को तस्कीन पहुँचाने के लिए 14 महीने 5 दिन से बेगुनाह जेल में हो और उसको ये उम्मीद हो कि आज मैं अपने बच्चों में चले जाऊंगी, तो वो बहुत खुश थी। लेकिन इन्होंने फिर अपनी जो बर्बरियत और जुल्म जो है उसको कंटिन्यू रखा है। और ये सारा कुछ जो है एक औरत जो नाजायज़ इस मुल्क के सूबे में मुसल्लत की गई है फॉर्म 47 के तहत, उसकी अना को तस्कीन पहुँचाने के लिए वो कहती है हमें, उसने कहा था कि पापा मेरे दो बच्चे हैं, और हमने जब उसे समझाया कि तेरे दो बच्चे हैं, तू इसको देख, तेरी ज़िंदगी ख़राब हो रही है। उसने कहा पापा मैं अपने दो बच्चों को देखूं या पाकिस्तान के करोड़ों बच्चों को देखूं, मुझे पाकिस्तान के करोड़ों बच्चों के मुस्तकबिल के लिए लड़ना है। अब आप ये सोच लें कि आपकी बेटी इस जहाद में शहीद हो गई है या कैद है, और जब तक मैं कैद हूँ आपने मेरे बच्चों की निगरानी और परवरिश करनी जैसे आपने मेरी की है। तो मैं इंशाल्लाह उसकी तवक्कुआत पे पूरा उतरूँगा। वो बच्चे पहले 3-4 महीने काफ़ी अपसेट रहे, उसके बाद उनकी स्टडी काफ़ी सफ़र हुई, लेकिन फिर हमने मैनेज कर लिया। और वो अब वो आखिरी दफ़ा जब सनम उनसे मिली थी तो उन्होंने अपने बच्चों से पूछा था कि अगर आप अनकंफर्टेबल फ़ील कर रहे हो तो मैं करूं। उन्होंने कहा पापा अगर 72 साला इमरान खान हमारे लिए जेल में है तो अगर आप भी जेल में हो तो हमें आप पे फ़ख्र है। 15 ये आंसू मुझे मेरे अपने रब के सामने रोज़ होते हैं। मैं दुनिया के किसी आदमी से उसके लिए रहम की अपील मांगने के लिए तैयार नहीं हूँ। हम हर हालत में लड़ेंगे, खा वो कोई भी हो, इस मुल्क का किसी भी ओहदे पे मुसल्लत मुलाजम हो। हम और रहम की अपील मैं सिर्फ अल्लाह से करूँगा। ज़ाहिर है मैं बाप हूँ, मैं 14 महीने 8 दिन से उसकी तकलीफ़ात जो हैं उसको देख रहा हूँ। वो आप लोगों के सामने डेफिनेटली एक मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ आती है, लेकिन उसकी जो इंटरनल फीलिंग्स हैं उनकी आंखों से मुझे उसका अंदाज़ा होता है कि उसको इस बात से कितनी तकलीफ़ है। इन्होंने उसको लाहौर की, पंजाब की जो हदूद है उससे बाहर निकालने के लिए एक जाली मुकदमा FIA में दर्ज किया है। जिन भी वीडियो या ट्विटर के जो कोई हैं मैसेजेस, उस पे वो मुकदमा जब दर्ज किया गया है जो, उसको हाई कोर्ट ऑलरेडी जाली और मनगढ़ंत करार दिया। मेरा राइट था कि मैं इनसे पूछता कि आप मेरी बेटी को आप किस मुकदमे में गिरफ़्तार करके लेके जा रहे हैं। इन्होंने मुझे किसी भी मुकदमे का हवाला दिए बगैर कोई कागज़ दिखाए उसको मेरे हाथों से छीना। और सनम जावेद खान को अब गिरफ्तार हुए तकरीबन 15 माह गुजर चुके हैं, और इस अरसे के दौरान जब सनम को सबसे पहले अरेस्ट किया गया तो वो एक मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर का एक डिटेंशन ऑर्डर इशू करके इसको अरेस्ट किया गया। और जो ही उस ऑर्डर को चैलेंज किया गया तो फिर इसकी एक 9 मई के वाक़े से मुंसलिक लाहौर के एक केस में गिरफ्तारी डाली गई। जो ही इस केस में, पहले फौजदारी केस में उसकी हमने अरेस्ट से रिलीज़ करवाई, तो साथ ही रिलीज़ के बाद उसको री अरेस्ट किया गया। इसी तरह जब दूसरे मुकदमे से उसको री अरेस्ट करने के बाद रिलीज़ करवाया तो एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला जो है वो बददियानती का, बदनीयती का, बदमाशी का और बेहयाई का शुरू हो गया कि पाकिस्तान की तारीख़ में कोई एक भी ऐसी मिसाल नहीं है पिछले साल से पहले कि रियासती सतह पर किसी भी एक खातून या नंबर ऑफ फीमेल्स यानी कि ख़वातीन की एक बड़ी तादाद को इस तरह पब्लिकली रगेदने का और ह्यूमिलेट करने का एक अनएंडिंग और एंडलेस किस्म का एक मुकम्मल सिलसिला शुरू हो जाए। उसके बाद एक सनम जावेद खान की तरफ से लास्ट ईयर लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटिशन फाइल की गई सितंबर-अक्टूबर में, जिसमें IG पंजाब की तरफ से AIG लीगल ने कमेंट्स जमा कराए कि सनम जावेद के ख़िलाफ़ जो कुल मुकदमात की तादाद थी वो 2 थी, और उन दोनों में उसको जो है वो रिलीज़ कर दिया गया अदालत की तरफ से, बावजूद इसके कि अदालत में एक बयान देने के बाद, और ये अंडर ओथ स्टेटमेंट्स हमेशा कोर्ट में फ़ाइल होती हैं, यानी कि बयान हलफ के तहत जो है बयान देने के बाद भी एक जैली, झूठे और मनगढ़ंत केसेस का, एंडलेस केसेस का एक मज़ीद सिलसिला शुरू हुआ। और सनम जावेद को पे दर पे दोबारा, अब तक जो टोटल तादाद हमारे सामने पंजाब में आ चुकी है वो 7 लाहौर के मुकदमात में अरेस्ट, रिलीज़, री अरेस्ट का एक पैटर्न कैरी ऑन किया गया। उसके बाद 3 मुकदमात सरगोदा में कायम किए गए, उसके बाद एक गुजरांवाला में मुकदमा कायम किया गया।
اس کے دوران جو ہی گجرانوالہ کے مقدمے میں گرفتار کیا، ایک اور ڈیٹینشن آرڈر جو ہے وہ گجرانوالہ کے ڈپٹی کمشنر نے، جبکہ صنم جاوید جیل میں ہے. یہ پاکستانی تاریخ کے انتہائی انوکھے، عجیب و غریب نوعیت کے جو ہیں وہ انتظامیہ کی ہیرا پھیریوں کے سلسلہ کار شروع ہوئے ہیں، جس کی ماضی میں قطعی طور پر کوئی مثال نہیں ملتی. اور یہ اس حد تک حواس باختہ ہو کہ بیوقوفیاں اور جیل سازیاں اور دو نمبریاں کرتے ہیں کہ ان کو اتنا بھی نہیں پتا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ کسی ایسے شخص سے عوام الناس کے درمیان جو ہے کوئی نقص امن کا خدشہ ہو، جو کہ جیل میں ہے، جوڈیشل کسٹڈی میں ہے، یعنی کہ عدالت کے قبضے میں ہے، عدالت کی کسٹڈی میں ہے. اس کو بھی ہائی لائٹ کیا گیا. جس وقت ہائی لائٹ کیا گیا تو ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ کی طرف سے اس آرڈر کو وڈرا کیا گیا. اب یہ سارے سلسلے کو دیکھتے ہوئے کہ جہاں پہ 3 ڈیٹینشن آرڈر، 11 فوجداری، دہشت گردی کے مقدمے قائم کیے گئے، اس سب سلسلہ کار کو دیکھتے ہوئے ریسنٹلی ایک لاسٹ 1 منتھ میں صنم جاوید خان کی طرف سے لاہور ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ کے سامنے جو گجرانوالہ کی اینٹی ٹیررزم کورٹ کا آرڈر تھا اس کو اسیل کیا گیا کہ صنم کی جو اریسٹ ہے دیٹ از وداؤٹ اینی فیکچوئل، مٹیریل اور لیگل بیسس، یعنی کہ اس کا حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی وجود نہ ہے، اس پہ کسی قسم کی کوئی قانونی اور کوئی مٹیریل بیسس، جو ہمارا مواد، کوئی نہ کوئی ایسا مواد جس سے پتہ لگے کہ کسی شخص نے کوئی نہ کوئی جرم جو ہے اس سے وہ سرزد ہوا ہے یا جس کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے، اس کی گرفتاری بلا کوئی ثبوت یا مواد نہیں کی جا سکتی. تو یہ سارے پوائنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے لاہور ہائی کورٹ کے سامنے یہ کرمنل ریویژن جورسٹکشن میں ایک ریویژن فائل کی گئی، جس کو آنریبل لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان کے جو سب سے سنہری لینڈ مارک ججمنٹس میں سے ایک ججمنٹ جو ہے وہ اب ایز اے سائٹیشن رپورٹڈ ججمنٹ جو ہے اس کو پبلش کر دیا ہے، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سلسلہ کار ہے اور یہ جو میں نے جتنے آپ کو حقائق اور بیک گراؤنڈ جو ہے کانٹیکسچوئل بیک گراؤنڈ صنم جاوید کا یہاں پہ ایکسپلین کیا، یہ تمام کا تمام اس ججمنٹ کا حصہ ہے کہ بتایا گیا کہ کس طرح کہ اگر یہ الزام صنم جاوید پہ ہے کہ اس نے لاہور میں بیٹھ کے الزام کی حد تک یہ زمان پارک میں کوئی پلاننگ یا کوئی انسٹیگیشن یا کانسپیریسی میں حصہ لیا ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کیپنگ ان ویو دی پروویژنز آف 177 اینڈ 179 CRPC کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ لاہور سے باہر جو ہے وہ جورسٹکشن میں ایسے مقدمات درج ہو رہے ہیں. اور یہ عدالت نے واضح کر دیا، 2 ججز نے، جسٹس اسجد جاوید گرال اور جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب کی ایک لینڈ مارک ججمنٹ نے ہولڈ کر دیا کہ یہ جو پروسیس آف وکٹمائزیشن ہے یہ 100% بدنیتی پر مبنی ہے. اور اسی کیس میں عدالت عالیہ نے یہ ہولڈ کیا کہ آئی جی پنجاب اور اس کے نیچے جتنے سب آرڈینیٹ افسران ہیں ان کے خلاف بھی اسی طرح کی تادیبی کارروائیاں اس ججمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہونی چاہیے. اسی ججمنٹ میں جو ہماری ٹرائل کورٹ کے ججز ہیں پنجاب بھر کے، جنہوں نے صنم جاوید کے پے در پہ مکینیکلی اور پرفنکٹری مینرز میں، عدالت نے یہ ورڈ یوز کیا کہ پرفنکٹری مینر میں، اینڈ دے آر گوئنگ انٹو دا سلمبر، یعنی کہ اس طرح کی بھی کوئی بڑی اسٹرانگ قسم کی لینگویج جو ہے وہ عدالت نے اپنی نیچے جو ہماری ماتحت عدلیہ ہے اس کے ججز کے لیے استعمال کی کہ یہ بلائنڈلی، یعنی کہ بالکل اندھے ہو کے جو ہیں وہ سارے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں وکٹری کا نشان بنا رہی ہیں صنم جاوید.